बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली, प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। आज हम पाक पतन के एक अहम ही मसले पर बात करेंगे और इस अहम मसले पर सबको गौर करना होगा, सोचना होगा कि इस बात का जिम्मेदार कौन है। पाक पतन की पसमानदगी का जिम्मेदार कौन है? पाक पतन की पसमानदगी के जिम्मेदार हुक्मरान हैं, इंतजामिया है या अवाम खुद है? आपको फैसला करना होगा। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्राइम मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के शहर पाक पतन शरीफ। पाक पतन को यूं तो दरबार हजरत बाबा फरीदुद्दीन की वजह से बैनुल अक़वामी हैसियत हासिल है। बड़े सगीरो पाको हिंद का सबसे बड़ा रूहानी मरकज पाक पतन 1990 में पाक पतन जिला बन गया। क्या पाक पतन की जो पसमानदगी थी उसको दूर करने के लिए किसी ने कोई कोशिश की? क्या पाक पतन की पसमानदगी को दूर करने के लिए पाक पतन में बेहतरीन तालीमी इदारे बनाने की तरफ किसी ने तवज्जो दी कि पाक पतन के गरीब वालिदैन के बच्चे बच्चियां आला तालीम के हसूल के लिए दीगर शहरों में धक्के खाने की बजाय अपने ही शहर के बेहतरीन तालीमी इदारों में तालीम हासिल करते? भारत के शहर फरीदकोट में गुज़श्ता 45 साल से बाबा फरीद यूनिवर्सिटी के नाम पर पंजाब यूनिवर्सिटी बनाई गई। तो क्या पाक पतन के अंदर बाबा फरीद यूनिवर्सिटी नहीं बन सकती थी? पाक पतन के बच्चे बच्चियां आला तालीम हासिल नहीं कर सकती थी? क्या पाक पतन के अंदर मेडिकल कॉलेज नहीं बन सकता था? क्या पाक पतन के अंदर दीगर बेहतरीन टेक्निकल इदारे नहीं बन सकते थे? ये वो चीजें हैं जो हम गिनवा रहे हैं कि अगर ये यहां होते तो पाक पतन के बच्चे बच्चियां न सिर्फ आला तालीम हासिल करते, हुनरमंद होते, रोजगार कमाते, पाकिस्तान के अंदर भी रोजगार कमाते और बरूने मुल्क जाकर भी रोजगार कमाते। लेकिन इंतहाई अफसोस है कि पाक पतन में किसी ने यह बात आज तक नहीं सोची कि पाक पतन की पसमानदगी दूर करने के लिए कुछ कदम उठाना चाहिए। क्या पाक पतन के अंदर कोई ऐसा इंडस्ट्रियल जोन बना जहां लोग मजदूरी करते, काम करते, बेरोजगारी का खात्मा होता, खुशहाली आती? पाक पतन एक ज़राई एरिया है। क्या पाक पतन के अंदर कोई ऐसा सिस्टम बनाया गया इंडस्ट्रियल हवाले से कि यहां से ही बेहतरीन ज़राई अशिया पैक होती, फैक्ट्रियां बनती, इदारे बनते, लोगों को रोजगार मिलता, किसान भी खुशहाल होता, शहरी भी खुशहाल होता और सड़कों पर फिरने वाला नौजवान जो बेरोजगारी के हवाले से जगह जगह बैठकर अपना टाइम वेस्ट करता है, अगर उसे रोजगार की सहूलत होती तो फिर वो गलियों, मोहल्लों, चौराहों, चौकों में, सड़कों पर वैसे ही पैदल चलने की बजाय या मोबाइल पर खेल खेलने की बजाय वो अपना रोजी रोटी कमाने के काम करता। लेकिन पाक पतन के अंदर आज तक किसी रुकन असेंबली ने अगर कोई काम किया है तो वो बताए कि किसी ने पाक पतन को पसमानदगी से बचाने के लिए, पाक पतन के बच्चे बच्चियों को रोजगार देने के लिए अगर कोई काम किया है तो वो आकर बताए, पाक पतन के अवाम को बताए कि किसी ने पाक पतन की पसमानदगी को दूर करने के लिए कोई इंडस्ट्रियल पैकेज लाने की कोशिश की, पाक पतन को बेहतरीन
زرعی زون بنانے کے حوالے سے کوئی کوشش کی، پاک پتن کو دیگر انڈسٹریل کے حوالے سے یا ٹیکس فری زون کرانے کے حوالے سے کوئی کام ہوا؟ کیا پاک پتن کے ارکان اسمبلی کی یہ ذمہ داری نہیں تھی؟ اگر اراکین اسمبلی نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی تو پھر حکومت نے کیا ذمہ داری پوری کی؟ کیا حکومت صرف اراکین اسمبلی کی بات مانتی ہے؟ وہ علاقہ کے لوگوں کی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے کوئی پروجیکٹ نہیں بنا سکتی؟ بہرحال ہم سمجھتے ہیں کہ پاک پتن کے اندر جو پسماندگی ہے اس کے ذمہ دار نہ صرف وہ منتخب لوگ رہے ہیں جنہیں پاک پتن کے عوام ووٹ دے کر ان کے گلوں میں ہار ڈال کر ان کے ڈیروں کے آگے ڈھول بجا کر ان کی کامیابیوں کے جشن مناتے تھے، لیکن کیا کسی نے یہ پوچھا کہ جن کے ڈیروں پر ان کے گلے میں ہاتھ ڈال کر ڈھول کی تھاپ پر رقص کرنے والے ان نوجوانوں کے لیے انہوں نے کی روزی روٹی کا بھی بندوبست کیا کہ یہ بچے بھی روزگار کما سکیں؟ اور انتظامیہ جو ساری دیکھ بھال کرتی ہے، کیا انتظامیہ نے بھی کبھی کوئی ایسا پروجیکٹ بنایا کہ علاقے کی پسماندگی دور کرنے کے لیے؟ پاکستان ضلع کے اندر عرب والا موجود ہے، بڑا زرخیز علاقہ موجود ہے، پاک پتن بہت زرخیز علاقہ موجود ہے، اور زرعی حوالے سے تو یہ علاقہ بہت ہی زرخیز ہے۔ کیا کسی نے ایسا ایگریکلچر زون بنانے کے حوالے سے بھی کوئی فیصلہ کیا کہ اس علاقہ میں یہ فصلیں ہوتی ہیں تو کیوں نہ ایسے سسٹم کو، ایسے کاروبار کو فروغ دیا جائے جو کہ نہ صرف علاقہ کے کسانوں کے لیے بہتر ہو، بے روزگاری کے خاتمے کے لیے بہتر ہو، شہریوں کے لیے بہتر ہو، لیکن کسی نے نہیں سوچا۔ اور اس میں ہم سمجھتے ہیں کہ کچھ قصور ہمارا عوام کا بھی ہے کہ ہم نے جب بھی کوئی فیصلہ کرنا ہوتا ہے ہم نے کبھی اپنی سوچ کے مطابق شاید فیصلہ کرنے میں اس طرح کا کام نہیں کرتے جو ہمیں فیصلہ کرنے چاہیے۔ عوام کو یہ سوچنا ہوگا، عوام ووٹ دیتے وقت کم از کم یہ بات ضرور سوچیں کہ جس امیدوار کو ووٹ دے رہے ہیں کیا آیا وہ ان کی توقعات پر پورا اتر سکتا ہے؟ کیا آیا وہ ان کے بچے بچیوں کے لیے بڑے تعلیمی ادارے بنانے کی کوشش کر سکتا ہے؟ کیا پاک پتن کے اندر یونیورسٹی بنانے کا خواب پورا ہو سکتا ہے؟ کیا پاک پتن کے اندر پسماندگی کے خاتمے کے لیے کوئی انڈسٹریل زون بنانے کا سوچ سکتا ہے؟ یہ سوال پاک پتن کی عوام سے ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ کسی کو تو یہ ذمہ داری اٹھانی ہوگی۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔